वक्त कुछ न कुछ हैरत अंगेज और नई इजाद व दरियाफ्त में मगन रहते हैं। उनकी हैरत का उस वक्त कोई ठिकाना ना रहा जब उन्होंने अपनी बहुत सारी दरियाफ्त के बारे में कुरान मजीद में पढ़ा। वो हैरान थे कि आज से 1400 साल पहले, जब ना तो साइंस को कोई इस तरह जानता था, ना ही जदीद मशीनरी मौजूद थी, तो फिर आखिर खला और जमीन की तहों, यहाँ तक कि समंदर के नीचे छोटे छोटे हशरातुल अर्ज, जिनको आज तक साइंस दरियाफ्त करने में सालों लगा चुकी है, इनके बारे में 1400 साल पहले कैसे दरियाफ्त कर लिया गया था। साइंस अब भी इजादात और मालूमात के लिए कुरान मजीद का इस्तेमाल करती रहती है। बिल्कुल वैसे ही जब अमरीकी साइंसदानों ने कुरान मजीद में जन्नत और जहन्नम के बारे में पढ़ा, तो इसके बारे में मुसलमान आलिम दीन से पूछा। जब उन्होंने जहन्नम के बारे में बताया तो वो सोच में पड़ गए। कहने लगे कि हो ना हो जहन्नम इसी कायनात में ही कहीं मौजूद है और हम उसे ढूंढ कर रहेंगे। पिछले कई सालों से साइंस इस जहन्नम को ढूंढने में लगी हुई थी। जब खला में उन्हें कुछ ऐसा मिला जिसे वो जहन्नम का नाम देने लगे। जी हाँ नाजरीन, यहाँ पर हम अगर जहन्नम की एक छोटी सी झलक का जिक्र करें तो अल्लाह ताला कुरान पाक में जहन्नमियों के खाने का जिक्र करते हुए फरमाता है, उन्हें निहायत गर्म चश्मे का पानी पिलाया जाएगा और उनके लिए सिवाय कांटेदार दरख्त के कुछ खाना ना होगा जो ना बदन बढ़ाए और ना भूख मिटाए। सूरह गासिया आयत नंबर 4, 5, 6। इन आयत में जरी से मुराद एक ऐसी बेल है जिसमें कांटेदार फल लगते हैं। ये बदतरीन खाना है और निहायत ही बुरा, जो हलक में अटक जाए, ना बदन बढ़ाए ना भूख मिटाए, यानी ना नफा दे और ना नुकसान दूर करे। साइंसदानों ने खला में एक ऐसा ब्लैक होल ढूंढ निकाला है जो इस कदर बड़ा है कि देखने वालों के कलेजे मुंह को आ चुके हैं। साइंसदान तो समझ ही नहीं पा रहे कि आखिर इतना बड़ा ब्लैक होल वजूद में आया कैसे। कहीं ये जहन्नम तो नहीं। साइंस का मानना है कि जहन्नम किसी एक ब्लैक होल में ही वाक़ होगी। साइंसदानों का मानना है कि हमारी कहकशां, जिसे मिल्की वे कहा जाता है, में लाखों ब्लैक होल मौजूद हैं। ताहम अब अमेरिका से ताल्लुक़ रखने वाले माहिरीन फलकियात के ग्रुप ने दावा किया है कि उन्होंने पूरी कायनात के सबसे बड़े ब्लैक होल को दरियाफ्त कर लिया है। इस ब्लैक होल का हजम नाकाबिले यकीन है। इसका अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि सूरज ज़मीन से 109 गुना बड़ा है। ताहम अब दरियाफ्त होने वाले ब्लैक होल के बारे में गुमान किया जा रहा है कि ये सूरज से भी 30 अरब गुना बड़ा है। इतना बड़ा ब्लैक होल कि हमारी दुनिया इसके सामने एक रेत के जर्रे के बराबर भी वजूद नहीं रखती। अगर सोचा जाए तो इस ब्लैक होल के सामने हम लोगों का वजूद फकत माइक्रोस्कोप में दिखाई देने वाले बैक्टीरिया जैसा है। बरतानिया की दुरहम यूनिवर्सिटी के डॉक्टर जेम्स नाइटिंगेल इस तहकीक के सरबराह थे। वो कहते हैं कि इनको इस बात पर यकीन करने में मुश्किल हो रही है कि ये चीज़ कितनी बड़ी है। यूनिवर्सिटी के इन साइंसदानों ने एक नई टेक्निक के जरिए इस ब्लैक होल को दरियाफ्त किया। इस टेक्निक को ग्रेविटेशनल लीजिंग कहा जाता है। इस टेक्निक में साइंसदान रोशनी की उस मिकदार को नापते हैं जो ब्लैक होल अपने अंदर खींचता है। उनकी तहकीक को जरीदे मंथली नोटिस ऑफ द रॉयल एस्ट्रोनॉमिकल सोसाइटी में शाया किया गया। डॉक्टर जेम्स ने बीबीसी को बताया कि एक माहिर फलकियात होते हुए भी मुझे ये समझने में मुश्किल पेश आ रही है कि ये चीज़ कितनी बड़ी है। अगर आप रात के आसमान को देखें और तमाम सितारों और सैयारों को गिनकर एक नुक्ते पर रखें, तब भी ये सब मिलकर इस ब्लैक होल के हजम के एक निहायत ही छोटा सा हिस्सा होंगे। ये ब्लैक होल कायनात की अक्सरियती कहकशाओं से भी बड़ा है और जिस जहन्नम को हम ढूंढ रहे थे, हो सकता है कि वो जहन्नम इसी ब्लैक होल में मौजूद हो। उन्होंने कहा कि इस दरियाफ्त ने फलकियात की समझ बूझ को मुश्किल में डाल दिया है। इतना बड़ा ब्लैक होल कायनात की 13 अरब साल की जिंदगी में कैसे बन सकता है। डॉक्टर जेम्स कहते हैं कि इस नई तकनीक के इस्तेमाल से हम मजीद ब्लैक होल दरियाफ्त कर पाएंगे और ये जान सकेंगे कि इनका इर्तिका कैसे हुआ, ये कब मारे से वजूद में आए थे। नाजरीन, जहन्नम के मकाम के बारे में मुख्तलिफ किस्म के नज़रियात को पेश किया गया है। एक रिवायती तसव्वुर के मुताबिक जहन्नम इस ज़मीन के मरकज़ में है। दीगर कई लोग ये तजवीज़ पेश करते हैं कि जहन्नम बैरूनी खला में किसी ब्लैक होल के अंदर वाक़ है। पुराने अहदनामे में जिस लफ्ज़ का तर्जुमा जहन्नम किया गया है वो इब्रानी लफ्ज़ श्योल है। श्योल का तर्जुमा गढ़ा और कब्र भी किया गया है।
شیول اور ہیڈیز دونوں ہی مردوں کی ایک عارضی قیامگاہ کا تصور دیتے ہیں جہاں پر مرنے والے اپنی آخری اور حتمی عدالت سے پہلے رہیں گے۔ یہ تصور کہ جہنم ہمارے نیچے غالباً زمین کے مرکز میں ہے۔ کچھ مسیحوں کا خیال ہے کہ زمین کے نیچے کے علاقے سے مراد جہنم ہے، جہاں پر ان کے مطابق یسوع گیا تھا اور اپنی موت اور جی اٹھنے کے درمیان کا وقت اس نے اس مقام پر گزارا تھا۔ بہرحال نیو انٹرنیشنل ورژن اس حوالے کا بہتر ترجمہ پیش کرتا ہے، جس کو اردو میں یوں بیان کیا جا سکتا ہے کہ وہ زمین کے نیچے کے علاقوں حصے میں بھی اترا، اور یہ آیت سادہ طور پر یہی کہتی ہے کہ یسوع اس زمین پر آیا تھا۔ یہ حوالہ اس کے مجسم ہو کر دنیا میں آنے کے بارے میں ہے، نہ کہ اس کی موت کے بعد کسی اور مقام پر جانے کے بارے میں۔ اس تصور کی بنیاد کہ جہنم بیرونی دنیا کے اندر غالباً کسی بلیک ہول میں ہے، سچائی پر مبنی نہیں۔ خیال کیا جاتا ہے کہ بلیک ہول وہ مقامات ہیں جہاں پر بہت ہی زیادہ حرارت اور دباؤ ہے، اور وہاں سے کچھ بھی حتیٰ کہ بجلی بھی باہر نہیں نکل سکتی۔ حیرت انگیز طور پر جہنم کا یہ تصور 1979 میں والٹ ڈزنی کی فلم دی بلیک ہول میں پیش کیا گیا تھا۔ اس فلم کے اختتام کے قریب فلم کے سبھی کردار بلیک ہول میں سے گزرتے ہیں۔ دوسری طرف اس کہانی میں منفی کردار ادا کرنے والا اپنے آپ کو ایک جہنم نما شدید تپش کے مقام پر پاتا ہے، جبکہ دیگر کردار جسم کے مختلف اعضاء کے علیحدہ ہونے کا تجربہ کرتے ہیں۔ یہ بہت ہی دلچسپ بات ہے کہ ڈزنی کی کسی فلم میں جہنم کا تصور پیش کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ بہرحال ہمیں جہنم کے بارے میں اپنے عقیدے کی بنیاد کسی فلم کی کہانی پر نہیں رکھنی چاہیے۔ ایک اور مفروضہ یہ پیش کیا جاتا ہے کہ یہ زمین خود ہی آگ کی جھیل بن جائے گی۔ نظریہ کچھ اس طرح سے اس بات کو آگے لے کر چلتا ہے کہ جس وقت یہ زمین آگ کے ذریعے سے تباہ کر دی جائے گی تو خدا اسی کو تمام ناراستوں کو سزا دینے کے لیے ابدی عذاب کا مقام بنا دے گا۔ ایک بار پھر سمجھ لیں کہ یہ محض ایک مفروضہ یا تصور ہے۔ ابھی اگر ہم اس کا خلاصہ کریں تو کلام مقدس ہمیں کہیں پر بھی جہنم کے ارضیاتی، خلائی یا کائناتی مقام کے بارے میں نہیں بتاتی۔ جہنم ابدی عذاب کا ایک بالکل حقیقی مقام ہے، لیکن ہم نہیں جانتے کہ وہ کہاں پر ہے۔ عین ممکن ہے کہ اس کائنات کے اندر جہنم کا مادی وجود موجود ہو، اور یہ بھی ممکن ہے کہ وہ ایک بالکل ہی مختلف حالت ہو۔ بہرحال بات جو بھی ہو، جہنم کا مقام اس قدر زیادہ اہم نہیں ہے جتنا اہم اس میں جانے سے بچنا ہے۔ اللہ فرماتا ہے، تمام جہنمی جہنم کے داروغہ سے مل کر کہیں گے کہ تم ہی اپنے اللہ سے دعا کرو کہ وہ کسی دن تو عذاب میں کمی کر دے۔ جہنمیوں کو جواب ملے گا کہ ہم عذاب کو بڑھاتے ہی جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اب تو مزے اٹھاؤ، ہم عذاب بھی بڑھاتے رہیں گے اور اس سے بدترین عذاب تمہیں زیادتی کے ساتھ ہوتے رہیں گے۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، جہنمیوں کے لیے اس سے زیادہ سخت اور مایوس کن آیت اور کوئی نہیں کہ ان کے عذاب ہر وقت بڑھتے ہی رہیں گے۔ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ اس شخص سے فرمائے گا جس کو سب سے ہلکا عذاب ہوگا، اگر تمہارے پاس دنیا ہوتی اور جو کچھ اس میں ہے تو کیا اس کو دے کر اپنے آپ کو عذاب سے چھڑا لیتے؟ وہ کہے گا ہاں۔ اللہ کہے گا، میں نے تو اس سے بھی سہل بات تم سے چاہی تھی، اور تو اس وقت آدم کی پیٹھ میں تھا کہ میرے ساتھ شرک نہ کرنا، میں تجھ کو جہنم میں نہ لے جاؤں گا، مگر تو نے نہ مانا اور شرک کیا۔ جب بھی جہنم کا ذکر ہوگا تو ایک مسلمان پوری کوشش کرے گا کہ وہ اس کی آگ سے بچ جائے۔ وہ ہر اس کام کو چھوڑنے کی کوشش کرے گا جس کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کرنے سے منع فرمایا ہے۔ اس وقت یہ حال ہے کہ ہم جنت اور جہنم کی معلومات سے کوسوں دور ہیں، جس کا ایک سبب یہ ہے کہ ہم دنیا میں مصروف ہو گئے ہیں۔ بیوی، بچے، جائیداد، پیسے سے ہمیں اتنی محبت ہو گئی ہے کہ ہمیں وقت ہی نہیں ملتا جنت اور جہنم کے بارے میں پڑھنے کے لیے۔ ہمیں سوائے جنت اور جہنم کے نام کے علاوہ کچھ بھی نہیں معلوم۔ یہ تعجب اور افسوس کی بات ہے۔ اللہ تعالی ہمیں دین کی سمجھ عطا فرمائے اور ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔